अस्सलाम नाज़रीन, आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली अपने प्रोग्राम बात अवाम के साथ हाज़िर हैं। जैसे कि हम अक्सर कोशिश करते हैं कि अच्छे से अच्छे मेहमान आपसे मुतारफ़ कराए जाएँ और अच्छा से अच्छा तबादला ख़यालात आपके साथ हो। कोशिश हमारी ये होती है कि हर प्रोग्राम एक अच्छा प्रोग्राम हो, हर प्रोग्राम एक नया प्रोग्राम हो, हर प्रोग्राम के अंदर एक नया गेस्ट हो और हर प्रोग्राम का एक नया मौजू हो। आज भी हमारे साथ जो मेहमान है माशाल्लाह कोना मश्क सियासतदान है। ऐसी सियासतदान नहीं कि जो अनपढ़ हों, ये बाकायदा पढ़ लिख के एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करती हैं और कोशिश करती हैं कि इस मुल्क के लिए दर्द दिल भी रखा जाए और काम भी किया जाए। काम तो लोग करते हैं लेकिन दर्द दिल उसमें नहीं होता। आज हमारी मेहमान हैं मोहतरमा शमीम आफ्ताब साहब, जो कि मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब हैं। इसके साथ साथ इनके पास एजुकेशन कमेटी का भी चार्ज है और इसके साथ साथ वफाकी टैक्स मौसब के एडवाइजरी कमेटी की भी एक अहम रुकन और मेंबर हैं। कोशिश करते हैं कि आपको अच्छे से अच्छे टैक्स और इसी तरह के मुख्तलिफ मामला जो उनसे डिस्कस किया जाए, चूँकि ये नुमाइंदा अवाम होती हैं, अवाम के आगे जवाब देते हैं जब नेक्स्ट इलेक्शन होते हैं। कितनी जवाब देती हैं ये ख़ुद बताएंगी और क्या इस हुकूमत ने क्या क्या काम किए जो गुज़श्ता हुकूमत गुजर चुकी है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की, इनके साथ क्या लगन रही, क्या मेहनत रही, क्या टीम रही। अस्सलाम वालेकुम मैम, आप कैसे हैं? जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया आपका बुलाने का। साहब अभी जो हालात बहुत ही गुंजल बने हुए हैं, कोई क्या कहते हैं अभी जो हालात हैं, जिस तरीके से आपकी गवर्नमेंट को डिज़ॉल्व किया गया, आप उसके बारे में कुछ कमेंट्स करेंगे? देखिए जी, ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत आई है ये तो अब सबको पता चल रहा है। इस 1.5 महीने में मुझे नहीं लगता कि किसी को ये शक रह गया हो कि ये किस मकसद के लिए आए हैं। सही। हमारी हुकूमत में देखें कि एक आम गरीब आवाम का दर्द लेके हम आए थे और गरीबों के लिए ही काम हो रहे थे। सही। और हर चीज़ बिल्कुल ठीक जा रही थी सिवाय इसके कि महंगाई, और महंगाई का भी इशू इसलिए था कि क्योंकि हमारी हुकूमत आने के फ़ौरन बाद कोविड आ गया। कोविड में जो मसाइल रहे उनको भी जिस तरह से निपटा और पूरे फिर वर्ल्ड में जिस तरह के हमारी तारीफ़ हुई कि पाकिस्तान ने जिस तरह के पाकिस्तान की हुकूमत ने उन मसाइल को हल किया और उससे निपटे, तो मेरे ख्याल में कोई शक नहीं है कि इसमें ये कहा जाए कि हम जो है गरीबों का ख्याल नहीं किया या इकोनॉमी जो है वो स्टेबल नहीं रही। हर तरह से डेवलपमेंट भी जिस हिसाब से हो सकती थी वो साथ साथ चलती रही। डेवलपमेंट के काम बहुत ज़्यादा हुए। आप सिर्फ अपने इस्लामाबाद को देख लें कि इस्लामाबाद के मुझे नहीं लगता कि 2006 के बाद कोई काम हुआ था। हमारे सेक्टर 2006 या 7 में जो सेक्टर्स खूबसूरत थे वो कचरे के ढेर बन चुके थे। पानी के इतने मसाइल थे, सड़कों के मसाइल, ओवरहेड ब्रिज बने। आप देखें कि कहाँ कहाँ, हमारा अपना PWD में मैं रहती हूँ, आपको घंटों लगते थे वहाँ जाने के लिए। वहाँ ओवरहेड ब्रिज बन के और वो हमारा एक्सप्रेस हाईवे तकरीबन कंप्लीट की तरफ जा रहा है। इसी तरह जहाँ जहाँ ज़्यादा ट्रैफिक था वहाँ पे मामलात हमारे देखें सड़कें बनी। उसके अलावा आप देख लें कि जो पेशावर BRT बनी, उससे कितने हज़ारों लाखों दिन को लोग जो हैं उससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। हमारा एहसास प्रोग्राम जिस तरह से हमने चलाया, हमारा राशन प्रोग्राम, हमारा सेहत कार्ड देखें कि किस तरह से लोग वहाँ पे जाके उससे फ़ायदा उठाते रहे हैं। तो वो सारे के सारे ख़त्म करके और इस 1-1.5 महीने में काम क्या हो रहा है, अवाम तो कहीं भी नहीं है। जस्ट एक चीज़ है कि हमने अपने लीडर्स को बचाना है और वो किस तरह बचाना है, और वो उस पर आज सो मोटो आ गया है। तो आज सारी दुनिया को पता चल गया है कि ये किस लिए आए थे। अभी 2 दिन पहले जो प्रमोशंस हुई हैं, कल आप देख लें कि हमारे 3 साल में वो नहीं हो रही थी। बहुत अडल्ट होती हैं, ये एकदम प्रमोशंस नहीं की जाती, लेकिन इन्होंने एकदम वो प्रमोशंस भी आके कर रही, क्योंकि इन्हें पता है कि जिस मकसद के लिए आए थे ये फौरन वो मकसद पूरा करना चाहते हैं। इन्होंने अपने लोग लगाने हैं, जिस तरह उठल पटल कर रहे हैं। आपने देखे ही है कि आप पूरे इदारों में यानी कि रोजाना 10 से 15 पोस्टिंग्स हो रही हैं। हम भी कर रहे थे पोस्टिंग, लेकिन हम आवाम के लिए कर रहे थे। बड़ी अच्छी बात की, लेकिन ये बताएं कि आपकी जो इस वक्त बड़ा नारा लग रहा है इम्पोर्टेड गवर्नमेंट, लोग कहते हैं कि आपकी गवर्नमेंट तो खुद आपको आपके इत्तेहादी आपको छोड़ के आप, वरना ये तो लोग तो हुकूमत बना सकते ही नहीं थे। देखिए जी, इत्तेहादी जिस तरह से छोड़ के गए, पैसा किसको अच्छा नहीं लगता है। ये पैसे की गेम थी, इत्तेहादी आए भी और चले भी गए। लेकिन आपको
सिर्फ उस पे फोकस, हम तो उस पे फोकस कर रहे हैं ना कि किस लिए किया गया ये। सही। अगर दूसरों को भी अपने साथ मिलाया गया, हमारे जितने भी थे वो मुनहरफ अराकीन जो चले गए, उनको पैसे के लालच पे जब ये लेके गए तो उनके पीछे क्या उनका मौक़िफ़ था। आज तो मेरे ख्याल में वो भी बैठे, मैं समझती हूँ कि वो बैठे पछता रहे होंगे कि हमें तो कुछ और लालच दे के इन्होंने अपने साथ मिलाया था, और आज ये सिर्फ जस्ट अपने केसेस ख़त्म करने, अपने आप को बचाने, अपने लीडर्स को बचाने। अवाम का कहीं एजेंडा हो तो आप मुझे बता दें। अवाम का तो इनके ना पहले एजेंडा था, अगर पहले एजेंडा होता तो 25-30 साल इन्होंने हुकूमत की थी, इनकी ही बारियां थी। ये अवाम के लिए इतना रिलीफ लाते कि हम आते ही ना। जब हमारी गवर्नमेंट आई है तो किसी वजह से आई है ना, लोग अवाम तंग थे, इसलिए इमरान खान को। ये बताएं कि इस वक्त जो हालात चल रहे हैं, लोग ये कहते हैं, चूँकि हम बात कर रहे हैं अवाम की, आपके साथ आपकी बात पहुँचाते हैं अवाम तक, लेकिन लोग ये समझते हैं कि जितनी भी अभी तक इजलास हुए, जलसे हुए, किसी में इमरान खान साहब ने अपनी एफिशिएंसी कारकर्दगी शो नहीं की, बाकी दूसरे बयान दिए। क्या बात सच है? नहीं जी, कारकर्दगी तो आप लोगों को पहले भी पता है, 3 साल 3.5 साल जो हुई वो कारकर्दगी नज़र आ रही है। एक महंगाई का इशू था जिसे बहुत हाइप क्रिएट की हुई थी, लेकिन हुआ क्या कि 1.5 महीने में खुद इन्होंने बोला कि क्यों महंगाई थी। हमारा बयानिया जो था, हम 2.5 साल 3 साल से बोल रहे थे क्यों सब्सिडी दी गई, क्यों सब्सिडाइज किया गया। वो इन्होंने खुद, हम जब बोलते थे तो ये हमारा वहां जाके बैठ के डिनाई करते थे कि ये झूठ बोल रहे हैं, लेकिन वही चीजें सेम जो हम कह रहे थे वो आके 1.5 साल में इन्होंने बताई। तो मैं समझती हूँ कि ये जो हमारे साथ हुआ ना 3.5 साल के बाद, ये बड़ा अच्छा हो गया। अवाम में मकबूलियत बढ़ गई। अवाम को इस वक्त महंगाई बिल्कुल याद नहीं है। अवाम को एक ही चीज है कि ये ऐसे करप्ट लोग हमारे ऊपर क्यों आए, एक ही। अब अवाम का और हमारा नारा एक है, और इंशाल्लाह अगला इलेक्शन जो है हम इसी अपने बयानिए पे जीतेंगे। यानी अब आपका नारा चेंज हो गया। पहले आप कहते थे हम और अदारे एक पेज पे हैं, आज आप कहते हैं कि हम और अवाम एक पेज पे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। क्या समझते हैं, इलेक्शन जल्द होने चाहिए जबकि इस्लाहात भी इलेक्शन की नहीं हो रही? इलेक्शन तो फौरी तौर पे होने चाहिए, क्योंकि ये 1.5 महीना जो आप देख रहे हैं कि हालात जो इदारों के हो रहे हैं, जो इकोनॉमी के हो रहे हैं, जो नीचे आम आवाम के हो रहे हैं, चीख पड़ी है आवाम, और आवाम को हर चीज़ सामने नज़र आ रही है। तो मेरे ख्याल में जल्दी से जल्दी, जितनी जल्दी हो सके इलेक्शन ज़रूरी हैं, क्योंकि अगर इलेक्शन नहीं होंगे तो ये स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। आपको नज़र आ रहा है सारे इदारे, सब आवाम परेशान है। तो मेरे ख्याल में इसका एक ही हल है कि जल्द से जल्द इलेक्शन हो जाए, और जिसका भी मैंडेट हो, चाहे बेशक तो कोई और गवर्नमेंट आती है, अब ज़रूरी नहीं है मैं अपने PTI का कहती हूँ, लेकिन जो भी आए मैंडेट लेके आए और फैसले करे और इस मुल्क को तरक्की की राह पे लगाए। बिल्कुल सही। और वो आपने अवाम में देख लिया है कि अवाम किस तरफ जा रहे हैं इस वक्त। मैं यकीन करें कि हम लोग, एक टाइम था बीच में कि लोग, हम जाते थे अपने हलकों में, क्योंकि हम लोग ग्रास रूट लेवल के लोग हैं, तो हलकों में जाते थे तो लोग बहुत क्वेश्चन करते थे कि मैडम महंगाई बहुत हो गई है, बहुत हो गई है। लेकिन अब हम हलकों में जाते हैं तो हमारे साथ कोई महंगाई की बात नहीं करता। हमें सिर्फ वो पुरानी चीज़ें याद करके वो कहते हैं कि आपने कितने कितने अच्छे काम किए, और ये हुकूमत जो है इससे कब आप गिरा रहे हैं। और गिराना तो हमने नहीं है, कि हमने तो अवाम की आवाज़ को पहुंचाना है आगे, और हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द इलेक्शन हो जाए। और जिसका हमारे नाज़ में ये भी बताइए कि आप एजुकेशन कमेटी भी सरकर्दा और बड़ी एक्टिव रुकन थी, क्या किया आपने पंजाब असेंबली के दौरान एजुकेशन के हवाले से? एजुकेशन के हवाले से देखें, जो हालात थे, मैं समझती हूँ कि हम, क्योंकि गवर्नमेंट में आने से पहले पंजाब में बहुत हमने कैंपेन भी की, और उसके अलावा भी क्योंकि हमारे पास पार्टी के ओहदा भी था, तो सारे पंजाब में हम फिरे। तो जो स्कूलों के हालात थे, जो हाल थे स्कूलों के, यकीन करें ख़ासकर साउथ पंजाब का, मैं जी चकवाल की बात करती हूँ, जहाँ पे बड़ा पढ़ा लिखा तबका है, लेकिन चकवाल के ही आगे तरहदा या इस तरह के गांव जो हैं, वो इतने बड़े बड़े स्कूल हैं, लेकिन वहाँ पे स्टूडेंट्स नहीं थी, वहाँ पे स्टाफ नहीं था। साउथ पंजाब में लड़कियों के स्कूल एक 16 किलोमीटर दूर हाई स्कूल या मिडिल स्कूल, वो 16 किलोमीटर, कौन सा बच्ची या बच्चा, पेरेंट्स कैसे लड़कियों को भेजे, खासकर गर्ल्स स्कूल एजुकेशन जो है उस पर हमने बहुत तवज्जो दी। सबसे बड़ा हमारा था कि यकसा नसाब,
بالکل ٹھیک. یہ سب سے بڑا ہم نے اس پہ یہ آپ کا بہت بڑا مارکا بہت بڑا مارکا ایک طرح کا ہم نے اس پہ، یہ نہیں ہے کہ ایک دم ہم لے کے آئے، اس پہ بڑی ہم نے باہر کے ہمارے اپنے جو ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہمارے لوگ تھے، کتنی یونیورسٹیز کتنے اداروں میں گئے، وہاں کی اسٹڈی کر کے آ کے اور پھر یہ یکساں نصاب ہم لے کے آئے، اور جس کے 1.5 مہینہ ہوا ہے اس حکومت کو، اس کے بھی پیچھے پڑی ہے، جو بھی اچھا کام ہوا ہے اس کو یہ 1.5 مہینے میں یہ ختم کرنا چاہتے ہیں. محترمہ شمی آفتاب صاحب، چونکہ آپ ممبر ہیں صوبائی اسمبلی پنجاب کی، لیکن ابھی آپ نے میرا خیال پنجاب میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ایک خاتون ٹیکس وفاقی ٹیکس موسم کی ایڈوائزری کمیٹی کی ممبر بنی ہے. کیا کام کرتی ہے؟ دیکھیے جی، میں کیونکہ بزنس سے ریلیٹڈ ہوں، میرا اپنا چیمبر اسلام آباد وومن چیمبر آف کامرس کی میں ایکس پریزیڈنٹ ہوں ماشاءاللہ. اور اب جب میں ایم پی اے بنی تو پھر سرگودا کی جو خواتین تھی جو ہماری بزنس کر رہی تھیں، اس بزنس کمیونٹی کی خواتین نے مجھے کہا کہ میڈم آپ پورے پاکستان میں اتنا وومن امپاورمنٹ پہ کام کر رہی ہیں اور پنجاب اسمبلی کی بھی آپ ممبر بن گئی ہیں، تو ہم سرگودا علاقے سے آپ بنی ہیں تو ہمیں آپ کیا تحفہ دینا چاہتے ہیں؟ تو میں نے ان کو یہی کہا کہ دیکھیں میرا سبجیکٹ ہے وومن امپاورمنٹ پہ کام کرنا، تو میں یہی ہے کہ آپ کے خواتین کے لیے یہاں چیمبر ایک جو ہے رجسٹر کرواؤں گی، اور وہ میں نے الحمدللہ 2-2.5 سال کی میری محنت کے بعد 6 ماہ پہلے میرا چیمبر سرگودا وومن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز رجسٹرڈ ہو گیا. ماشاءاللہ. اور اس کے بعد یہ ہے کہ آصف جا صاحب وہاں پہ گئے، ہمارا وہاں پہ کیونکہ سرگودا میں ہمارا ایف ٹی او کا آفس کھلا ہے نیا ریجن کا، تو وہاں جب انہوں نے وزٹ کیا تو ہمارے سے ملاقات ہوئی، مین چیمبر سے ہمارا جو سرگودا چیمبر ہے اس سے بھی اور سرگودا وومن چیمبر سے بھی ان کی جب ملاقات ہوئی، اور اسی دوران انہیں جب پتہ چلا کہ میں نے اسلام آباد سے پچھلے 25 سال سے میں وومن امپاورمنٹ پہ کام کر رہی ہوں، اور پھر یہ ہے کہ ہماری ہی کوششوں سے یہ ہوا کہ مشرف کے زمانے میں بڑی محنت کے بعد یہ ہم نے اپنی سفارشات دیں کہ مین چیمبرز جو ہیں ان کے ساتھ بھی ہم کام تو کر رہے ہیں، لیکن خواتین کا الگ، کیونکہ بہت زیادہ عورتیں بزنس کر رہی ہیں تو عورتوں کے الگ چیمبرز ہونے چاہیے. تو یہ 2006 میں ہمارا یہ ہوا کہ چیمبر ہمارے خواتین کے پرمیشن مل گئی، اور اس وقت الحمدللہ 20 چیمبرز ہیں ہمارے پورے پاکستان میں. تو پھر جی خواتین کے 20 چیمبرز ہیں. تو وہ محنت بھی دیکھتے ہوئے آصف جا صاحب نے پھر کہا کہ کیونکہ ہم نے مرد تو لگائے ہیں، خاتون کوئی ہم نے پاکستان میں نہیں لگائی، تو ہم پہلی خاتون جو آپ ہے، آپ کو ہم جو ہے اپنا ایف ٹی او کا پہلے کوارڈینیٹر انہوں نے لگایا تھا، اور پچھلے 6 ماہ سے کام دیکھتے ہوئے انہوں نے اب کل انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ آپ سب کو ہم ایڈوائزر لگا رہے ہیں. تو وہ انہوں نے اپنا ہمیں ایڈوائزر لگایا ہے. ان کا ہم ڈاکٹر آصف جا صاحب کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، اور ان کا جو ویژن ہے، جس طرح سے وہ ہماری بزنس کمیونٹی کے مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں اور اپنے بزنس کمیونٹی کو بتانا چاہتے ہیں کہ ایف ٹی او ہے جہاں آپ کو ایف بی آر سے بھی آپ کے مسائل نہیں حل ہو رہے، کہیں اور سے آپ کے نہیں مسائل حل ہو رہے ٹیکس کے، تو آپ ہمارے پاس ایف ٹی او میں آئیں، ہم جہاں پہ آپ کے مسائل حل کریں گے. شمی آفتاب صاحب یہ بتائیے کہ اس وقت عمران خان کی گورنمنٹ جا چکی ہے اور دوبارہ نئے الیکشن کی طرف ہیں، لیکن ہم نے پنجاب اسمبلی کے ہنگاموں کے دوران دیکھا کہ خواتین ہر اول دستک کا کردار ادا کر رہی تھیں، حالانکہ اس میں آگے مردوں کو ہونا چاہیے تھا، لیکن ہم نے جو فوٹیج دیکھی ٹی وی کے اندر وہ آپ جیسی خواتین ہر اول دستک کا کردار ادا کر. کچھ کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے جی، جس وقت وہاں پہ حالات جو ہوئے، میں اسمبلی کا بڑی رسپیکٹ کرتی ہوں، میں بڑے خواب لے کے پنجاب اسمبلی میں گئی تھی کہ وہاں پہ کیونکہ جب میرا نام آیا، میں تو نیشنل اسمبلی کے لیے ہی میرا مائنڈ تھا کہ میں نے وہیں جانا ہے، لیکن میرا جب نام وہاں آ گیا تو مجھے اپنے کچھ ایسے ویل وشر تھے جنہوں نے کہا کہ آپ میڈم ایک تاریخی اسمبلی میں جا رہی ہیں، یہ پنجاب اسمبلی بہت تاریخی ہے، وہاں بڑے بڑے آپ کام کریں گی. لیکن جب میں اس اسمبلی میں گئی تو کچھ عرصہ بیٹھنے کے بعد 6 ماہ کے بعد مجھے لگا کہ یہ اسمبلی صرف اپنے لیڈران کو بچانے کے لیے کام ہوتے ہیں، یہاں عوام کے لیے کچھ بھی نہیں بولا جا رہا. تو میں بڑی ڈسٹرب ہوئی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے ہماری جدوجہد اپنی جاری رہی. ہم نے لیجسلیشن کی، تاریخی لیجسلیشن کی، عوام کے فائدے کے لیے کی، جو مفاد تھا عوام کا اس کے لیے ہماری لیجسلیشن جتنی بھی ہوئی، اور ایک تاریخی لیجسلیشن ہوئی. آپ بتائیں آئندہ جو انتخابات ہیں اس میں خواتین کا کیا کردار ہوگا، بالخصوص پارلیمنٹری خواتین کا؟
देखिए जी, हमने तो पहले भी अहम रोल अदा किया है। हमने जो आपने वो असम्बली का मेरे से पूछा कि उस दिन क्या हुआ, उस दिन हुआ ये कि तारीख़ में पहली दफ़ा इतनी बड़ी तादाद में पुलिस जिस तरह से रेड किया गया, यकीन करें वो ऐसे लग रहा था कि रेड हुआ, और मैंने ज़िंदगी में कभी भी ये नहीं देखा था कि इस तरह का अपनी आम नॉर्मल लाइफ में भी नहीं देखा था। तो हम असम्बली के अंदर देख रहे थे, तो वो एक फिर जोश जज्बा जो आया कि ये क्या हो रहा है, तो फिर हम भी जितना जो कुछ कर सकते थे हमने अपने भाइयों के साथ मिल के, तो वहाँ पे वो जो गुंडागर्दी थी इसे इनकी दोनों बाप बेटे की, बाप ने यहाँ से ऑर्डर दिया और बेटे ने वहाँ से, और ये पुलिस भेजी गई। शमीम आफ्ताब साहब, बात यहीं से शुरू करेंगे जहाँ से आपने कहा कि बाप बेटे की क्या सूरत थी। नाज़रीन, अभी वक्त हो जा रहे एक वक्फे का, कहीं मत जगह, स्टे विद अस। खूबसूरती मेरा हक है, खूबसूरती वो जो दिल को भाए, पर मेरे चेहरे का असली रूप खिला डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम से, स्टेरॉइड से पाक, क्योंकि इसमें शामिल मल्टीविटामिन्स जो चेहरे की जिल्द के अंदर शामिल होकर उसे अंदर से निखारें, ताकि चेहरा रहे रोशन और मुझे मिले चमकती गोरी रंगत सिर्फ 5 दिनों में। डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम के साथ खूबसूरती अब ख्वाब नहीं, और इसको हकीकत बनाए डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम। मर्दों के लिए यकसा मुफीद, शहर के अच्छे स्टोर पर दस्तयाब। मैन्युफैक्चर्ड बाय सनब्राइट। हेल्पलाइन 032158566682 03331923 हीरो में हेल्प करदा बस नाम की, हीरो सिर्फ फिल्मों में होते हैं। मेरा ये मैक्स लॉन्ग बार, हीरो बने हर बार, लीमू की ताकत लिए चिकनाई रहने ना दे, पूरे महीने चले देखो ये चलता रहे। मैक्स लॉन्ग बार मेरा हीरो, ओ ओ ओ ओ तू मेरा हीरो। वाह हीरो। लेमन मैक्स लॉन्ग बार। नाज़रीन, वेलकम बैक, खुश आमदेद। आज हमारे साथ जो मेहमान हैं मोहतरमा शमीम आफ्ताब साहब, जैसे मैंने पहले कहा, कोना मुश्क सियासतदान है और बड़ी तोगोदर से इन्होंने अपने वजूद को, अपने मेयार को कायम रखा और सूबाई असम्बली के अंदर वो काम कर दिखाया जो किसी ख़वातीन का एक तोरा इम्तियाज़ होता है। इसके साथ साथ जैसे इन्होंने खुद बताया कि फेडरल वफाकी टैक्स महोत्सव की भी ये एडवाइजरी मेंबर हैं, और इसके साथ बहुत से अहदे, जैसे उन्होंने एजुकेशन के हवाले से बताया कि कहाँ कहाँ काम नहीं किया, लेकिन काम की एक मुसलसल ज़रूरत है। जो 70 साल का गैप था वो इन्हीं ख़वातीन ने पुर करना है, और इन्हीं ख़वातीन की मेहनत से उसको हमने अपने टारगेट पूरे करने हैं। बात का सिलसिला वहीं से जारी रखेंगे जहाँ से कता कलामी होती, कहीं मत जाइएगा। अभी हमने कहा था कि आपको उसी सिलसिले से जोड़ेंगे जहाँ से आपका सिलसिला टूटा था। तो आइए दोबारा मोहतरमा शमीम आफ्ताब साहब से, जो मेंबर सूबाई असम्बली हैं, बात करते हैं। जी मोहतरमा, बताइए कि आप बात कर रहे थे बाप और बेटे ने जो दंगा मुश्ती की इस वक्त असम्बली के साथ और पार्लियामेंट के साथ, उसको क्या कहते हैं? देखिए जी, जो कुछ उस दिन हुआ वो हमारे तो ज़हनों में चिपक के रह गया है, सीधी सी बात है। इतनी गुंडागर्दी और इस तरह से लेके आना, वो एक असम्बली के अंदर की एक इज़्ज़त, एहतराम, तकरीम है वहाँ के उसकी, और आपने उस पूरे इज़्ज़त को पामाल किया, और आपने इस तरह असम्बली के अंदर अपनी सिक्योरिटी है, उस सिक्योरिटी को हटा के और बाहर से पुलिस का इस तरह रेड करवाना, और एक जो हमारा मुनर्रफ है रुकन, उसने आके जब चेयर पे बैठे, हमें शुरू तो इसी तरह हुआ कि वो जब चेयर पे आके बैठे तो हमारे नौजवान जो हैं उन्हें तकलीफ़ हुई, और उन्होंने वहाँ पे गुस्से में थोड़ी सी उनके साथ कलामी हो गई, जिसके नतीजे में वो बाहर चले गए, और उसके बाद पुलिस ने इस तरह रेड किया। तो वो मैं समझती हूँ कि ये जो एक क्राइम मिनिस्टर
यहाँ पे बैठे हुए हैं और बेटा जो है क्राइम, अब उनके ऊपर केसेस देखें, मेरे ख्याल में ये हिस्ट्री में, पूरे वर्ल्ड की हिस्ट्री में ये पहले 2 लोग हैं जो बाप और बेटा इतने बड़े बड़े केसेस लेके और इन्हें कुर्सी पे बिठा दिया गया, और कुर्सी पे भी किस लिए बिठाया गया कि अपने केसेस ख़त्म करें, और वो 1.5 महीने में पता चल गया कि वो क्या हो रहा है। मोहतरमा ये PTI के हवाले से एक बड़ा बात आती है कि ये इन्होंने जो इखलाकी दिवाली है आवाम का और नौजवानों का ख़त्म कर दिया है, जिस तरीके से और जिन अलकाब से PTI के रहनुमा बुलाते हैं दूसरे अपोजिशन लीडरों को, क्या कभी ऐसा हुआ था या क्या अलकाबत देने की वजह क्या है? जी ये हमारी क्राइम पार्टी जो है उसमें एजुकेटेड लोग हैं, सुलझे हुए लोग हैं। आप अब भी मुकाबला करवा लें तो आपको हमारे 3.5 साल में जुल्म वो नज़र नहीं आया होगा जो अभी 1.5 महीने में जुल्म हो गया है। और उससे पहले जो गोलियां मारी गई, जो मॉडल टाउन का वाक़या है, कोई भी वाक़या उठा के देख लें कि वो वाक़यात जो होते थे और जिस तरह से राना सनाउल्लाह इन्होंने तो ये किया ना, जिसने जिस हिसाब से क्राइम किया उसी इदारे का हेड लगा दिया है ना कि क्योंकि ये इसमें ज़्यादा क्राइम अच्छी तरह से कर सकते हैं, तो वो इसलिए आप कहते हैं क्राइम प्राइम मिनिस्टर। जी इसीलिए हम कहते हैं कि क्राइम, क्योंकि हर क्राइम के जिसमें वो एक्सपर्ट है उस इदारे का हेड उसको लगा दिया गया है, मिनिस्टर वही मिनिस्ट्री उसे दे दी गई है। तो आप देखें, और अब कहाँ हमारे पढ़े लिखे नौजवान जिन्होंने जो मिनिस्टर से, और कहाँ ये आप देख रहे हैं, मैं किस का नाम लूँ, लेकिन बात यह है कि ये कहना कि नौजवान अपने मुस्तकबिल के लिए निकले हैं, देखिए उन्हें आगे नज़र आ रहा है कि हमारे साथ क्या होने वाला है। मैं खुद समझती हूँ कि ये पाकिस्तान जो अगर ये आते हैं तो ये वाला पाकिस्तान जो है ये मेरे बच्चों के लिए महफूज नहीं है। हम लोग जो ख्वातीन निकली थी, हमने तो अपनी ज़िंदगियाँ बड़े अच्छे टाइम गुजार लिए, लेकिन हमारे बच्चों के लिए ये मुल्क, अगर यही इन्हीं के बच्चों के बच्चे इन्होंने ही हमारे पे हुक्मरानी करनी है तो ये मुल्क फिर हमारे बच्चों के लिए महफूज नहीं है। या तो फिर हमें ये मुल्क छोड़ना है या इस मुल्क को ठीक करना है। तो ये जो हम लोग निकले हैं, हम इस मुल्क को ठीक करने के लिए निकले हैं, और वही जज्बा लेके हमने आज यहाँ पे बैठे हैं। और आप कह रहे हैं कि हमारे नौजवान जो है एग्रेसिव हैं, वो क्यों एग्रेसिव हैं? वो अपने मुस्तकबिल के लिए एग्रेसिव है, उन्हें अपना मुस्तकबिल नजर आ रहा है कि ये बच्चे जो हैं, अब मरियम के बच्चे भी जो हैं आगे आ जाएंगे। पहले नवाज शरीफ का बच्चा, तो शहबाज शरीफ के बच्चे, जरदारी के बच्चे, तो अब आगे हमारे ऊपर बख्तावर के बच्चे और मरियम के बच्चे, ये इन्होंने आना है। तो हम पॉलिटिकल एफिलिएशन हट के आपने बड़ा किरदार अदा किया वुमेन की एम्पावरमेंट के लिए, स्पेशली वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के हवाले से, और जैसे अभी आप वफाकी टैक्स एडवाइजरी कमेटी की मेंबर बनी है, हमारे आने वाली ख़वातीन को, बिलखसूस नौजवान ख़वातीन को, नौजवान बच्चियों को जो इस फील्ड में आइंदा प्रैक्टिकल आएंगी, उनको क्या कहेंगे कि किस तरीके से इस मुल्क को भागदौड़ आपने संभालनी? देखिए जी, जो मेरा तो ये टॉपिक भी है, मैं इसी में काम कर रही हूँ पिछले 25 साल से तकरीबन। तो आने वाली बच्चियाँ अभी भी मेरे साथ जो आती हैं, मेरे चैम्बर में भी आई हैं, सरगोदा में भी आई हैं, यहाँ इस्लामाबाद चैम्बर में हमारी बहुत यंग गर्ल्स आई हैं जिन्होंने अपना बिजनेस देखते देखते वो कहाँ ले गई हैं, हम तो हैरान रह गए हैं। बड़ी अच्छी मेंबरशिप है इस वक्त जी, हमारे इस्लामाबाद चैम्बर की तो बहुत अच्छी मेंबरशिप भी हो गई है। हमें अभी गीगा मॉल में 100 उन्होंने शॉप्स दिए हैं हमारे काम को देखते हुए, हमारे चैम्बर के काम को देखते हुए। तो 100 ख्वातीन ने वहाँ अपना, बल्कि आप कभी जाइएगा, मैं आपको वहाँ विजिट करवाऊंगी कि वो पूरे का पूरे 100 ख्वातीन ने बिजनेस इन्हीं रोज़ों में और ईद से पहले अपना इस्टेब्लिश किया है। तो मैं ख्वातीन को यही कहूँगी कि मेरा तो एक सब्जेक्ट भी ये है कि जब तक आप इकोनॉमी में अपना हिस्सा नहीं डालेंगे, आप एम्पावर नहीं होंगी, तो आपके साथ ज़्यादतियाँ होती रहेंगी। देखें, घर से जुल्म, जो हरासमेंट और जुल्म हम कहते हैं ख्वातीन पे है, वो जब हम इन्हें एम्पावर कर देंगे वो जुल्म ख़त्म हो जाएगा। बिल्कुल सही। जब एक मर्द बाहर से कमा के आता है और 10 को घर में खिला रहा होता है, तो वहाँ पे फिर आपकी लड़ाइयाँ भी होती हैं, झगड़े भी होते हैं। लेकिन अगर एक मर्द के साथ औरत भी उसके बराबर की शरीक होके
گھر کو وہ بھی سنبھال رہی ہے اور مرد بھی سنبھال رہا ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ وہاں بہت مسائل حل ہو جاتے ہیں. اور یہ جو ہراسمنٹ اور گھریلو تشدد اور اس طرح کی جو ظلم و تشدد ہمارا دکھایا جاتا ہے وہ بہت حد تک کم ہو جاتا ہے. اور میرے خیال میں آج کل کی جو باشعور نوجوان لڑکیاں ہیں وہ اس چیز کو سمجھ چکی ہیں اور وہ اس فیلڈ میں آ رہی ہیں. یقین کریں میں نے جیسے سرگودا کا چیمبر میں نے رجسٹر کروایا ہے، تو سرگودا یونیورسٹی کی میں سنڈیکیٹ ممبر بھی ہوں. تو وہاں جیسے جیسے لڑکیاں جو اپنے ڈگری ختم کر رہی تھیں انہوں نے مجھے وہاں پہ بلایا، ہر سیکشن میں گئی. انہوں نے میرے سے کہا کہ میڈم ہم آگے اپنا کام شروع کرنا چاہتی ہیں. ان کو جو بھی گائیڈ لائن تھی، جو آگے لون جس طرح ملتے ہیں بینکس کے ساتھ ان کی بات چیت کروانا، وہ پھر سارا میں نے انہیں بتایا کہ ہمارا چیمبر آپ کو کیا کیا فیسلٹی دے گا اور کس طرح آپ کا اگر نیا بھی آپ بزنس کرنا چاہتی ہیں تو ہم کس طرح آپ کو فیسلٹی دیں گے. تو وہ سارے میرا ان کے ساتھ چل رہا ہے. ہم انشاءاللہ ینگ لڑکیوں کو آگے لے کے آ رہے ہیں. ان کا ویژن بھی میں سمجھتی ہوں کہ جو ہم لوگ تھے ہمارے سے ان کی ایجوکیشن، ان کا ویژن زیادہ ہے، کیونکہ آج کل کے بچے نیٹ کو استعمال کر رہے ہیں، ٹیکنالوجی کو استعمال کرنا انہیں آتا ہے، ہمارے سے بہتر آتا ہے. اور وہ ہم سے میں سمجھتی ہوں کہ 2-4 سٹیپ ہم اپنے پیرنٹس سے 1-2 سٹیپ آگے تھے، تو وہ 2-4 سٹیپ ہمارے سے ماشاءاللہ سے آگے ہیں. تو انشاءاللہ یہ ٹائم آئے گا کہ عورتیں جو ہیں اپنا کردار ادا کریں گی. جیسے کہ آپ نے چائنا میں دیکھا ہے، مجھے وہ ماڈل بڑا اچھا لگتا ہے. وہاں نہیں پتہ چلتا کون عورت کون مرد، وہ اس طرح ایک برابر وہ اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں. اور یہی ٹائم ہمارے پہ بھی آنے والا ہے انشاءاللہ. میں پیچھے ایک دفعہ ہمارے کیونکہ چیمبر کے سلسلے میں ہم باہر کے ملکوں میں ہمارے بہت چکر لگتے رہتے ہیں، تو ہم انڈیا گئے تھے آج سے 10 سال پہلے. تو وہاں میں نا جب ٹرین پہ جائیں اور جہاں پہ جائیں تو وہ دیکھیں کہ لڑکے لڑکیاں بس صبح بیٹھے ہوئے ہیں ٹرین پہ اور جا رہے ہیں، اور پھر جب واپس ہم آ رہے ہوتے تھے تو وہ انہیں کوئی ہوش نہیں ہے، وہ اپنے دفتروں سے واپس جا رہے ہوتے. تو میں نے وہاں پہ سوچتی تھی کہ کاش یہ پاکستان میں بھی نا ایسے ہی ہمارے نوجوان جو لڑکیاں لڑکے ہیں وہ ایک مشن پہ لگ جائیں. اور وہ یہ اب ٹائم آ گیا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے ملک میں اس وقت لڑکیاں جو ہیں وہ لڑکوں سے بہتر پرفارم کر رہی ہیں، وہ چاہے کوئی بھی فیلڈ ہو، اس میں بزنس. محترمہ شمیم آفتاب صاحبہ، آپ خود ایک ماڈل ہیں اس معاشرے کے لیے، خواتین کے لیے. آپ یہ بتائیے کہ آپ کا ماڈل کون ہے؟ یقیناً عمران خان ہوگا. سیاست میں کیسے آئی اور کیسے انسپائر ہوئے عمران خان صاحب سے؟ دیکھیے جی، ہمیشہ کوئی نہ کوئی تو آپ کا کسی نہ کسی سے انسپائر ہو کے ہی آتے ہیں. ہم عمران خان سے بھی میں انسپائر ہو کے آئی، اور اس سے بڑا میرے اپنے بڑے بھائی، میرے فادر، میں نے ان کو فالو کیا. میرے بڑے بھائی جو ہیں وہ میرے لیے ایک ہیرو کا درجہ رکھتے تھے. میرا اپنا باپ میرا ہیرو تھا ہمیشہ سے. اور انہوں نے، کیونکہ ہم 6 بہنیں تھیں، اور ان کا ایک ہی ویژن تھا کہ میں نے اپنی بیٹیوں کو پڑھانا ہے، میں نے اپنی بیٹیوں کو آگے لے کے جانا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ سرگودا کے ایک گاؤں جو میرا 66 چک ہے، جسے 66 بھی بولتے ہیں، وہ 66 چک سے اٹھ کے کوٹ مومن کے علاقے سے اٹھ کے اور اسلام آباد چیمبر کی پریزیڈنٹ بننا، اور اس کے بعد جا کے سرگودا چیمبر رجسٹر کروانا، اور وہ میں نے امپاورمنٹ کے لیے کام کرنا، اور آج جی، اور پھر آج FTO کے ایڈوائزری میں بیٹھنا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ سب میرے باپ، میرے بھائی، ان کا دینا ہے، جو انہوں نے محنت بچپن میں ہمارے ساتھ جو کنٹریبیوٹ کیا، جو کنٹریبیوٹ ہماری. ظاہر ہے کوئی ایک دم تو جا کے کامیاب نہیں ہوتا، اس کے پیچھے اس کا بچپن، اس کے ایجوکیشن، اس کے پیچھے بہت لوگوں کا، جیسے بات کی جاتی ہے کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ہر کامیاب عورت کے پیچھے بھی یقیناً 2-4 مرد ہوتے ہیں، چاہے وہ باپ ہو، چاہے وہ بھائی ہو، چاہے وہ میاں ہو، چاہے وہ بیٹا ہو. اور میں اپنے میاں کی بھی بہت تھینک فل ہوں، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہاں میں جو بیٹھی ہوئی ہوں ان کی مرہون منت ہوں، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ جہاں بھی ہوا وہ میرے ساتھ کھڑے رہے. محترمہ شمیم آفتاب صاحبہ، جو کہ آپ صوبائی اسمبلی کی ممبر ہیں، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ اس رول ماڈل ہیں اس وقت خواتین کی، شعبہ تجارت کی، اس کی بھی آپ ماڈل ہیں، لیکن کیا آپ کا بھی کوئی ماڈل ہے؟ جی یقیناً ماڈل تو ہوتا ہے، اور سب سے پہلے تو ہمارے لیڈر عمران خان صاحب ہیں ماڈل میرے، اور اس کے بعد میرا اپنا باپ اور بھائی بڑے، اور پھر میرے میاں،
کیونکہ آپ کی میرا یہ ماننا ہے کہ جب آپ گھر سے ایک سپورٹ لے کے باہر نکلتی ہو نا، عورت نکلتی ہے تو وہ 50% کامیابی گھر سے لے کے جاتی ہے. اور اگر اسے گھر کے مسائل ہیں اور باپ کی یا بھائی کی یا میاں کی پیچھے سے سپورٹ نہیں حاصل ہے تو وہ کبھی بھی باہر کامیاب نہیں ہو سکتی. جس طرح میں سمجھتی ہوں کہ ہر مرد کے کامیاب مرد کے پیچھے کہتے ہیں کہ عورت کا ہاتھ ہے، اسی طرح ہر کامیاب عورت کے پیچھے 2-4 مردوں کا ہاتھ ہوتا ہے، جس میں آپ کا باپ بھی شامل ہے، بھائی بھی شامل ہیں، اس کے بعد میاں، اور پھر اگر آپ کا بیٹا ہے، ماشاءاللہ میرا بیٹا بھی ہے، وہ بھی بھرپور میری سپورٹ کرتا ہے، میاں بھی سپورٹ کرتے ہیں. اور شادی سے پہلے ظاہر ہے میرے بھائی، میرا باپ مجھے انتہا سپورٹ کی. ظاہر ہے اس مقام پہ پہنچنے کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ ان مردوں کی میرے ساتھ بہت سپورٹ ہے. اور اپنے لیڈر کے لیے تو آپ کی موجودگی میں یہ بھی اقرار کرتا ہوں، تائید بھی کرتا ہوں کہ آفتاب صاحب واقعی ایک اچھے ہسبینڈ، اچھے دوست، اچھے والد ثابت ہوئے ہیں، اور کئی دفعہ ہماری بھی ان سے گفتگو ہوتی رہتی ہے، اور اس کی تائید میں بھی کرتا ہوں. جی پلیز کیری آن. جی یقیناً سب سے بڑے تو وہی میرے ہیرو ہیں، بے شک. کیونکہ میاں اگر نہ ساتھ دیں تو بیوی کچھ بھی نہیں کر سکتی ہے. اور مجھے ہر مقام پہ انہوں نے میرا ساتھ دیا. کہیں مجھے پریشانی ہوتی بھی تھی اور میں سوچتی تھی کہ یہ میں نہیں کر سکتی، تو وہ مجھے کہتے یہ تم کر سکتی ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں، کرو، اگر تمہارا جی چاہ رہا ہے تو تم کرو، پھر تم کر سکتی ہو اگر تمہارا جی چاہ رہا ہے. اور یقیناً ویسے ہی اسی طرح ہوا ہے کہ جو میرا جی چاہا ہے انہوں نے مجھے سپورٹ کیا ہے تو وہ میں نے کیا ہے. چاہے وہ میرا چیمبر ہو، چاہے وہ میری سیاست ہو، چاہے اب نئی رسپانسبلٹی جو دی ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ سب سے زیادہ وہ خوش تھے. کل ایف ٹی او کے آفس سے جب میں واپس آئی تو انہیں میں نے بتایا کہ اس طرح ہمیں ایڈوائزرز بنا دیا گیا. پہلے تو کوآرڈینیٹر تھے ہم لوگ، ابھی ایڈوائزر انہوں نے بنا دیے، اور ہمیں اور رسپانسبلٹیز دے دی گئی ہیں ڈاکٹر آصف جاد صاحب کی طرف سے. تو انہوں نے کہا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، بلکہ اسی وقت سے پھر وہ پیپر ورک مجھے کروانا شروع ہو گیا کہ یہ کام کرنا ہوگا اس طریقے سے. کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ اگر آصف جاد صاحب نے مجھے یہ رسپانسبلٹی دی ہے تو میں جتنی بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں، ان کے ٹیکس کے جتنے مسائل ہیں، ایک تو ان کو ادارے کا بتانا کہ یہ ایک ادارہ ہے. لوگ مایوس ہو کے بیٹھ جاتے ہیں، ایف بی آر کے اور سارے ٹیکس کے جو مسائل ہوتے ہیں وہ جب حل نہیں ہوتے تو وہ گھر بیٹھ جاتے ہیں. ان کو یہ بتانا کہ ایف ٹی او ہے، آپ اپنی اس کے پاس آپ جا سکتے ہیں، اور ان کو 40 دن کے اندر وہ آپ کا جتنے جو بھی مسئلہ ہے وہ حل کریں گے آپ کا. یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ خواتین کے لیے اور بھرپور کردار ادا کریں گی، اپنی ٹیم کو اور مضبوط کریں گی، اور اسپیشلی آپ کو سپورٹ اور آپ کو گائیڈ جو آپ کے میاں آفتاب صاحب کرتے ہیں اس کے لیے بھی ہم شکر گزار ہیں. ہم اس تقریر کے حوالے سے ان کا شکریہ ادا کریں کہ ایک اچھی خاتون کو انہوں نے مارکیٹ میں معاشرے میں متعارف کرایا، ان کو حوصلہ دیا، ہمت دی، طاقت دی کہ کوئی کسی سے قسم کی پریشانی نہ لیں، میں ہوں. جیسے ہمارے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے، تو انہوں نے بھی کہا کہ گھبرانا نہیں ہے اور آگے بڑھتے جانا. بہت سے کوشچن بھی رہ گئے ہیں، بہت سی باتیں بھی رہ گئی ہیں ناظرین، چونکہ وقت ہمیشہ ایک لمیٹڈ ہوتا ہے، اسی میں ہم نے اپنے آپ کو پورا کرنا تھا. انشاءاللہ آئندہ بہت جلد ان کو بلائیں گے، بلکہ ہم کوشش کریں گے کہ ان کے ساتھ ایک ہفتہ وار پروگرام شروع کریں تاکہ آپ کو وقتاً فوقتاً ان کی گائیڈ لائن. جی ہاں جی ایف ٹی پہ پروگرام کریں گے. بالکل انہوں نے کہا کہ ایف ٹی پہ خواتین کو کچھ علم نہیں ہے، اس کے حوالے سے ان کو گائیڈ لائن بھی دیں گے، ان کو ساتھ لے کے بھی چلیں گے. جیسے انہوں نے کہا کہ 40 دنوں کے اندر ہر صورت میں فیصلہ کرنا ہوتا ہے اور اس کا رزلٹ آنا ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان سید آصف کو اجازت دیجیے. آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ، ایک نئے مہمان کے ساتھ اور ایک نئے موضوع کے ساتھ اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ. روکھے سوکھے بال جوڑے میں گھما دو سارے فلاز. ہیئر فال کا اننیسیسری اسٹریس، اس کو کرو کراپ، ایڈٹ اور پوسٹ. سپلٹ اینڈز ٹرم کرو فار اے نیو اسٹارٹ. لیکن کب تک چھپاؤ گی یہ ڈیمیجڈ بال؟ ٹرائی ڈو انٹینس ریپیئر. اس کا 1/4 موئسچرائزنگ ملک اور کیراٹن ایکٹیوز فارمولا دیں پہلے واش سے ہی انبیٹیبل ڈیمیج ریپیئر. تو اب ہائڈ نو مور.